सिमसोन एक इसराइली नौजवान जिसमें इतनी ताकत थी वो 1000 सिपाहियों के खिलाफ अकेला था। उसकी ताकत का राज एक औरत थी जिसके साथ वो जना करता था। जब वो इस औरत से जना करता तो इसे इतनी ताकत मिलती थी, जब वो पहाड़ों को छूता तो वो भी हिलने लगते। नाजरीन, फिर जब खतून ने उसे अपने साथ सोने से रोका तो उस नौजवान के साथ क्या हुआ हम आज की वीडियो में जानेंगे, तो इस वीडियो के साथ जुड़े रहें। आज हम आपको इसराइल के कबीले के ताकतवर तरीन नौजवान सिमसन के बारे में बताने जा रहे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम की इस दुनिया से खारिज होने के बाद बनी इसराइल में रफ्ता रफ्ता बगावत, फसाद और बुत परस्ती आम होने लगी। सजा के तौर पर अल्लाह ताला ने अमालका के कबीले को बनी इसराइल पर मुसल्लत कर दिया। इस कौम ने बनी इसराइल पर हमला किया, इनके शहर और इलाके छीन लिए, इनके लोगों की असमतदारी की और इन पर तरह तरह के मजालम डाए। नाजरीन, ऐसी हालत में बनी इसराइल के कबीले में एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम सिमसोन रखा गया। सिमसोन दानियल के कबीले से था जो बनी इसराइल के 12 कबीलों में से एक था। रवायत के मुताबिक सिमसोन की पैदाइश से पहले सिमसोन की मां ने खुदा से दुआ की कि अगर इस घर लड़का पैदा हो तो वो उसे शराब और दीगर बुराइयों से दूर रखे और उम्र भर इसके बाल नहीं काटेगी। नाज़रीन, लिहाजा जब सिमसोन पैदा हुआ उसकी मां ने उसके बाल नहीं काटे थे। जब सिमसोन आस्ता आस्ता बड़ा हुआ वो जिस्मानी तौर पर दूसरे लड़कों से ज्यादा मजबूत था। वो इतना ताकतवर कि एक बार जब जंगल से गुजरता वो इतना ताकतवर था कि एक बार जब वो जंगल से गुजरा तो सिमसोन का सामना एक शेर से हुआ। नाजरीन, सिमसोन ने इस शेर को बछड़े की तरह काट दिया। इस वाक़े में खुदा सिमसोन को यकीन दिलाना चाहता था कि उसे एक अजीम मकसद के लिए चुना गया है। सिमसोन ये जानता था इसकी गैर मामूली ताकत खुदा की तरफ से है। जब सिमसोन बड़ा हुआ तो वो अमाल के कबीले का शहर देखना चाहता था। चुनाचा वो अपनी बस्ती छोड़कर कबीला अमाल के शहर को देखने के लिए रवाना हुआ। वहाँ सिमसोन की मुलाकात तमन्ना नामी लड़की से हुई। नाजरीन, जब ये दोनों एक दूसरे से मिले तो इनके दिलों में मोहब्बत पैदा होने लगी। नाजरीन, मैं आपको बताता चलूं कि इनके कबीले में लड़ाई हुई थी लेकिन ये दोनों इन्हें भूल गए और एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गए। लेकिन सिमसोन की शादी के दौरान जो लोग शादी में आए थे यानी कबीला अमाल के लोग, इनमें से बाज से शर्त हार गए। फिर ये तय पाया कि जब तक सिमसोन शर्त में खोई हुई रकम यानी 30 कपड़ों का जोड़ा वापस नहीं करता इसकी बीवी तमन्ना अमाल के कबीले साथ रहेगी। इसलिए सिमसोन इससे मायूस हुआ और वो शहर छोड़ गया। थोड़ी दूर गया तो उसे एक इसराइली कारवां नजर आया। उसने 30 अफराद का सामान लूट लिया और शर्त में खोई हुई रकम वापस करने के लिए वापस आ गया। नाजरीन, उस वक्त तक तमन्ना के वालिद ने दूसरी शादी कर ली थी। सिमसोन ने गुस्से में आकर कबीला अमाल के तमाम खेतों को जला डाला, जिसकी वजह से उसके लोग गुस्से में आ गए और अपनी साबका बीवी और उसके वालिद को वहां जला दिया। इसके अलावा उन्होंने बनी इसराइल को मजबूर किया, लिहाजा उन्होंने समसून को अमाल के हवाले कर दिया। बनी इसराइल के कबीले के लोग, इन लोगों ने सिमसोन को अपनी जान बचाने के लिए अमाल के हवाले कर दिया। नाज़रीन, जब अमाल के लोग सिमसोन को पकड़ते हैं तो सिमसोन इनके साथ चलने की बजाय इनसे लड़ता है। नाज़रीन, गधे के सिर्फ एक हड्डी से 1000 सिपाहियों ने उसे मार डाला। नाज़रीन, सिमसोन के इस तसादम ने उसे बनी इसराइल के कबीले के लोगों में एक मकबूल और मशहूर शख्स बना दिया, यहाँ तक कि बनी इसराइल के लोगों ने इसे अपना सरदार चुन लिया। दूसरी तरफ अमाल के लोग सिमसोन से कदर और खौफज़दा थे कि वो सिमसोन का मुकाबला करने से कतराते थे। इनकी गुलामी के शिकार लोग यानी बनी इसराइल अब सिमसोन की पुश्त पर अमाल से जंग के ख्वाब देख रहे थे। इसलिए अमाल के लोग इस बात से तंग आ चुके थे कि अब हमारे गुलाम हमसे लड़ेंगे और वो ये जंग सिमसोन की पुश्त पर ना जीतें। वो अंदर से ये चीज खा रही थी। अब वो दिन रात सिमसोन के खिलाफ साजिशें करने लगे। नाजरीन, जब इनको कोई चाल कामयाब ना हुई तो उन्होंने अपने कबीले से दलालिया नामी खूबसूरत लड़की का इंतखाब किया। नाजरीन, वो हुस्न जमाल की खूबसूरत खातून थी। इसे सिमसोन की ताकत का राज जानने के लिए चुना गया। बदले में अमाल के तमाम लीडरों ने इसे 1100 चांदी के सिक्के देने का वादा किया। नाजरीन, वो औरत सिमसोन से मिलने में कामयाब रही। सिमसोन ने जब इस लड़की को देखा वो इसकी खूबसूरती और गरूर से मुतासर हुआ।
پھر لڑکی نے اسے اپنے سحر سے پاگل کر دیا۔ اس طرح سمسون اور دلیلہ ایک ساتھ وقت گزارنے لگے۔ پھر وہ قریب آ گئے۔ موقع ملتے ہی دلالہ نے سمسون سے اس کی طاقت کا راز پوچھنا شروع کیا، لیکن سمسون نے اس بات کو بہت پیار سے ٹال دیا۔ پھر ہر بات کے بعد وہ اس سے دریافت کرنے لگی کہ تیری قدرت کا راز کیا ہے۔ اس لیے اس نے سمسون کو دھمکی دی کہ اگر اس نے مجھے اس کی طاقت کا راز نہ بتایا تو وہ اس سے الگ ہو جائے گی۔ محبت سے مجبور سمسون نے دلیلہ کو بتایا کہ جب سے میں پیدا ہوا ہوں میرے بال نہیں کاٹے گئے اور میری عظیم طاقت کا راز بھی میرے بالوں میں ہے۔ چنانچہ ایک رات سمسون دلیلہ کی گود میں سر رکھ کر سو رہا تھا تو دلیلہ نے موقع دیکھتے ہی سمسون کے بال کاٹ دیے۔ اس رات امالہ کے سپاہیوں نے سمسون پر حملہ کیا۔ ناظرین، اس بار وہ اپنا دفاع نہیں کر سکے۔ اسے لگا کہ میری طاقت ختم ہو گئی ہے۔ امالہ کے لوگوں نے سمسون کو گرفتار کر کے تشدد کا نشانہ بنایا۔ ناظرین، وہ زنجیروں میں جکڑا گیا اور اس کی آنکھیں نکال دی گئیں۔ پھر اسے ایک تاریکی کوٹری میں بند کر دیا گیا۔ اس کام کے عوض دلیلہ کو بہت سا مال اور دولت دی گئی۔ سمسون کو فتح کرنے کے بعد امالہ کے لوگوں نے جشن منایا۔ امالہ کے لوگوں کا عقیدہ تھا کہ ان کا دیوتا ڈجون اس کی مدد سے سمسون کو فتح کر سکتا ہے، اس لیے وہ اپنی جیت کا جشن منانے کے لیے اس کے مندر گیا۔ اگلے دن تمام نواب اور عام لوگ اسی مندر میں جمع ہوئے۔ اسی طرح ان کے سب سے بڑے دشمن سمسون کو بادشاہ کے سامنے پیش کیا گیا۔ اس مندر میں سب لوگ اس کے ساتھ بہت بدتمیزی کرتے تھے اور اس پر مٹی پھینکنے لگے۔ امالہ کے لوگوں کو فتح پر بہت فخر تھا۔ دوسری طرف سمسون اپنے گناہوں سے توبہ کر رہا تھا اور اللہ سے دعا کر رہا تھا کہ مجھے میری طاقت واپس کر دے۔ اللہ نے اس کی توبہ قبول کر لی اور سمسون کو اپنی کھوئی ہوئی طاقت واپس مل گئی اور اس نے زنجیروں کو توڑ دیا۔ وہاں موجود لوگ ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ تھوڑی دیر میں سمسون نے سارا محل لوٹ لیا۔ اس واقعے میں امالہ کے 3000 لوگ مارے گئے۔ سمسون اور دلالہ کا یہ تاریخی واقعہ قاضیوں کی کتاب میں تفصیل سے مذکورہ ہے، جبکہ اسلامی مورخ مسلم کمال الدین دامری نے اپنی کتاب حیات و حیوان اور احمد بن یعقوب کا تذکرہ تاریخ وادی میں کیا ہے۔ شمشان کتاب کے لوگوں کے لیے ایک عظیم الہام اور احترام کی کہانی ہے۔ اسے ایک خاص کام کے لیے چنا گیا تھا۔ خدا نے سمسون کو لامحدود طاقت دی تھی اور ساتھ ہی اسے خدا کی اطاعت کا بھی حکم دیا گیا تھا، لیکن سمسون عورتوں کی شرارتوں میں پھنس گیا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی نعمتیں ہٹا دیں۔ اور شیطان بھی ہماری کمزوری کو خوب جانتا ہے اور وہ ان کمزوریوں پر پہلے حملہ بھی کرتا ہے۔ اگر ہماری زندگی میں کوئی ایسی کمزوری ہے جو ہمیں اپنے خدا سے دور کر رہی ہے تو ہمیں اس سے فوراً توبہ کرنی چاہیے اور اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کرنا چاہیے۔ معزز ناظرین، یہ کمزوری کسی بھی شکل میں ہو سکتی ہے، جس میں عورت، پیسہ، خواہشات، گاڑی، ٹیلی ویژن یا کوئی نشہ، تکبر یا لالچ، ایک دوسرے سے بڑا آدمی بننا۔ ناظرین، اس طرح کی بے شمار چیزیں ہیں۔ سمسون کی زندگی ہم سب کے لیے ایک سبق ہے۔ ہمیں اپنی کمزوریوں کا غلام نہیں بننا چاہیے۔ اگر ہم ان کمزوریوں کو اپنی زندگی سے نکال دیں تو ہم سمسون کی طرح طاقتور بن سکتے ہیں، لیکن ہمیں اللہ سے پاک دل سے توبہ کرنی ہوگی اور شیطان کو اپنی زندگی میں کوئی موقع نہیں دینا چاہیے۔ معزز ناظرین، یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔